बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहीम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम क्रिकेट के हवाले से बात करते हैं। पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए एक बहुत बड़ी खुशी की बात है और उसके बाद पूरी पाकिस्तानी टीम और ख़ास तौर पर कप्तान मोहम्मद रिजवान साहब को मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलिया में जाकर ऑस्ट्रेलिया की सरज़मीन पर ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाली एशियाई टीम बन गई है। इससे पहले ये एजाज़ मुश्तरका तौर पर पाकिस्तान और भारत के पास था, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ 40 मैचों में कामयाबी हासिल कर रखी थी। ऑस्ट्रेलिया में जारी वनडे सीरीज़ के दूसरे मैच में कामयाबी के बाद पाकिस्तान की टीम नंबर 1 पोजीशन पर आ गई है। पाकिस्तान ने 110 मैचों में 41 कामयाबियाँ हासिल की, जबकि भारत ने 99 मैचों में 40 मैचेस जीते। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे में पाकिस्तान की 18 फतवाहत दो तरफा सीरीज़ में हुई हैं, जबकि इनकी बकिया फतवाहत आईसीसी से मंजूर शुदा मुकाबलों के दौरान हुई हैं। वेस्ट इंडीज़ ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर 149 मैचेस में हैरत अंगेज़ तौर पर 75 वनडे जीत कर मजमूई तौर पर सबसे कामयाब टीम बनी हुई है और इंग्लैंड 124 मैचेस में 53 कामयाबियाँ हासिल करके दूसरे नंबर पर है। न्यूजीलैंड की टीम 112 मुकाबलों में 38 फतवाहत हासिल करके 5वें नंबर पर है। पाकिस्तान ने 22 साल बाद ऑस्ट्रेलिया को वनडे सीरीज़ में शिकस्त दी। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान एक रोज़ा सीरीज़ का फैसला कुन मैच खेला गया, जहां पाकिस्तानी बॉलर की शानदार कारकर्दगी ने मेज़बान टीम को 140 रन पर ढेर कर दिया। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के माबैन तीसरे मैच में पाकिस्तान ने टॉस जीतकर बॉलिंग का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को जीत के लिए 141 रन का हदफ दिया था। इस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे इंटरनेशनल सीरीज़ जीतने पर मुबारकबाद दी है। तो पूरे पाकिस्तान कौम और वज़ीर आज़म साहब ने अपनी क्रिकेट टीम पर फ़ख्र का इज़हार किया। उनका कहना था कि कौम के लिए ये इंतहाई खुशी का मौका है कि 22 साल बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ वनडे इंटरनेशनल सीरीज़ में उन्हीं के मुल्क में सुरखरू हुई है। उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब इस्लामी अरब सरबराही कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए पाकिस्तानी वफ़द के हमरा सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। इस्लामी अरब सरबराही कॉन्फ्रेंस का इनेकाद रियाद सऊदी अरब में हो रहा है। कॉन्फ्रेंस में अरब और मुस्लिम ममालिक के सरबराहान शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। फ़लस्तीन में जारी इसराइली जारियत और ख़ित्ते में अमन व इस्तेकाम के अमूर पर गुफ्तगू की जाएगी। इसराइल के फ़लस्तीनी अवाम पर जारी मज़ालिम, जंगी जराइम और इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों पर तबादला ख्याल होगा। आलमी बरादरी से इसराइल को जवाबदेह बनाने और फ़लस्तीनियों के हकूक़ की हिफाजत पर ज़ोर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के लिए पाकिस्तानी मौक़िफ़ को उजागर करेंगे। उसके बाद एक और तारीख़ में पहली बार सऊदी अरब का सहरा अल-जौफ़ बर्फ़ से ढक गया है। रिकॉर्ड शुदा तारीख़ में पहली बार सऊदी अरब के इलाके अल-जौफ़ में बर्फ़बारी हुई, जिसने खुश्क सहरा को मौसम सरमा के मंजर में बदल दिया। मुत्तहिदा अरब अमारात के कौमी मरकज़ बराए मौसमियात का कहना है कि मौसम का ये गैर मामूली वाक़या बहरे अरब में दर्जा हरारत के कम दबाव से पैदा हुआ। वाक़या इसलिए हैरत का बायस है क्योंकि अरब खित्ते का दर्जा हरारत 55 डिग्री सेंटीग्रेड तक
بڑھ جاتا ہے، اس لیے ٹھنڈ کا اچانک ابھرنا واقعی حیران کن تھا۔ اس رجحان کی وجہ سے سعودی عرب اور ہمسایہ متحدہ عرب امارات میں گرج چمک کے ساتھ اولے اور بارش بھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کے 555 جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے پاکستانی ہائی کمیشن نئی دہلی نے 3000 سے زائد سکھ یاتریوں کو ویزے جاری کر دیے ہیں۔ ہائی کمیشن کے اعلامیے کے مطابق یاتریوں کو 14 سے لے کر 23 نومبر تک کا ویزا جاری کیا گیا ہے۔ سکھ یاتریوں کو پاکستانی حکومت کی طرف سے مذہبی سیاحت کے معاہدے کے تحت اجازت دی گئی ہے۔ یہ اقدامات 1974 کے پاک بھارت مذہبی سیاحت معاہدے کے تحت کیے گئے ہیں، جو دونوں ممالک کے درمیان مذہبی، ثقافتی اور تاریخی تعلقات کو فروغ دینے کے لیے اہمیت رکھتے ہیں۔ پاکستانی ہائی کمیشن کے ترجمان نے اس بات کی تصدیق کی کہ ویزے کا عمل خوش اسلوبی سے مکمل کیا گیا۔ بھارتی سکھ یاتریوں کو پاکستان میں خوش آمدید کہنے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان میں وی پی این سروس پاکستانی صارفین کے لیے ایک بڑی خبر آئی ہے کہ متعددہ انٹرنیٹ صارفین کی جانب سے انٹرنیٹ سروسز میں دشواری کے ساتھ وی پی اینز تک محدود رسائی کی وجہ جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے نے انٹرنیٹ پر دستیاب مفت ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورکس وی پی اینز سروسز ختم کرتے ہوئے صارفین کے لیے وی پی اینز کے استعمال کے لیے رجسٹریشن کو لازمی قرار دیا ہے۔ پاکستان میں متعددہ انٹرنیٹ صارفین کی جانب سے انٹرنیٹ سروسز میں دشواری کے ساتھ ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک وی پی اینز تک محدود رسائی کی شکایت سامنے آئی ہے۔ وی پی اینز اس وقت استعمال کیا جاتا ہے جب ملک میں کوئی ویب سائٹ یا ایپلیکیشن بند ہو۔ اگست میں پی ٹی اے نے وی پی اینز کے استعمال پر سختی شروع کر دی تھی، جس کا مقصد پہلے سے پابندی کا شکار مائکرو بلاگنگ پلیٹ فارم ایکس تک رسائی کو محدود کرنا تھا۔ اتوار کے روز پاکستان میں متعدد ایکس صارفین نے پلیٹ فارم پر لکھا کہ وی پی اینز کی رفتار کو کم کیا جا رہا ہے اور اس کی رسائی کو محدود کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد ایک بڑی خاص خبر شامل کرتے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے جیل ملاقاتوں پر پابندی اور جیل میں سہولیات فراہمی کی درخواست نمٹا دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق جیل حکام نے عدالت کو یقین دہانی کرائی کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو عدالتی آرڈرز اور جیل رولز کے تحت تمام سہولیات ملیں گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے نورین نیازی صاحبہ کی درخواست نمٹانے کا تحریری آرڈر جاری کر دیا۔ تحریری حکم نامے کے مطابق جیل حکام نے بانی پی ٹی آئی کو عدالتی آرڈر اور جیل رولز کے مطابق تمام سہولیات فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی، جبکہ سپرنٹنڈنٹ اڈیالہ جیل کے دستخط سے تفصیلی رپورٹ بھی عدالت میں پیش کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق جیل میں بانی پی ٹی آئی اور دیگر قیدیوں کی جیل ملاقاتوں سے پابندی ہٹا لی گئی ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب نے دہشت گرد حملوں کے خدشے کے پیش نظر جیل ملاقاتوں پر پابندی عائد کی تھی۔ جیل حکام کے مطابق پٹیشنر نورین نیازی صاحبہ کی جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرا دی گئی ہے۔ جیل حکام نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی نے عدالتی آرڈر کی روشنی میں کوآرڈینیٹر مقرر کر رکھا ہے، لہذا بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے خواہش مند مقرر کردہ کوآرڈینیٹر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ جیل کے مطابق بانی پی ٹی آئی کو جیل رول کے مطابق جیل میں تمام سہولیات میسر ہیں۔ جیل حکام نے یقین دہانی کرائی کہ بانی پی ٹی آئی کو عدالتی آرڈرز اور جیل رولز کے تحت تمام سہولیات ملیں گی۔ پٹیشنر کے وکلاء ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ جیل اور
DIG जेल खाना जात के बयान से मुतमिन हैं, लिहाजा पटिशनर के वकला की तसल्ली के बाइस बानी PTI को जेल सहूलियात फराहमी की पटिशन निमटाई जाती है। उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब ने अडयाला जेल में कैद इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड केस से मुतल्लिक एक बड़ा बयान दिया है। तफसीलात के मुताबिक ज़राए का कहना है कि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि फ़िलहाल मुझे लगता है कि बानी PTI इमरान खान साहब को 190 मिलियन पाउंड में सज़ा होगी। राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि बानी PTI इमरान खान साहब अपने दुश्मन खुद हैं। PTI को जब भी बात करना होगी वो हमारे साथ ही होगी। तरमीम के लिए बंदे उठाने वाली बात दुरुस्त नहीं, बल्कि वो सब ड्रामा था। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि किसने ड्रामा किया ये बात बानी और PTI सब को पता है। अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात चल रहे हैं, लेकिन इस बार पहले तफसील नहीं बताएंगे। राना सनाउल्लाह साहब का कहना था कि महमूद अचकज़ई साहब और फजल रहमान साहब के साथ PTI के लोगों से भी राब्ते हैं। सियासी मसाइल का हल सियासी तौर पर ही हो सकता है। तो अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।